यकीन करें, मैंने जब इस वाक़ये को पढ़ा तो मेरी आंखों से आंसू आ गए। और अगर आप भी दिल के कानों के साथ इस वाक़ये को सुनेंगे तो यकीनन आपकी आंखों में भी आंसू आ जाएंगे। और ये वाक़या किसी आम किताब के अंदर नहीं, बल्कि हदीस की मोतबर किताबों में ये वाक़या मौजूद है। मोता इमाम मालिक के अंदर और निसाई शरीफ के अंदर भी हदीस की सूरत में ये वाक़या मौजूद है। वाक़या कुछ इस तरह है कि 8 हिजरी फ़तह मक्का के दिन नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम और सहाबाए किराम ने जब मक्के को फ़तह किया तो अबू जहल का बेटा इकरमा वो मक्का छोड़ के भाग गया कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुझे कत्ल कर देंगे। ज़ाहिरी बात है, इतने बड़े काफिर का बेटा था और मुसलमानों के खिलाफ बड़ी साजिशें और बड़ी जंगों में इकरमा ने शिरकत की थी। जब यमन की तरफ भागने लगा तो रास्ते में दरिया पड़ता था। अब दरिया पार करने के लिए कश्ती के अंदर बैठा तो अभी थोड़ा ही सफ़र किया था तो अचानक से तूफान आ गया। अब कश्ती के अंदर जितने भी लोग बैठे थे सब मुसलमान थे और सब ने कहा कि अल्लाह अज़्ज़ा वजल को पुकारना शुरू कर दो अगर अपनी ज़िंदगी चाहते हो तो। सब ने अल्लाह का नाम पुकारना शुरू कर दिया, लेकिन इकरमा देखता रहा। इकरमा ने लोगों से पूछा कि ये तुम क्या कर रहे हो? तो लोगों ने कहा कि हम अपने खुदा को पुकार रहे हैं, क्योंकि इन दरियाओं के अंदर, समुद्रों के अंदर तुम्हारे खुदा काम नहीं आते, बल्कि यहाँ पर वहदहू ला शरीक रब्बे ज़ुल जलाल की ज़ात काम आती है। तो इकरमा कहने लगा कि इसी वजह से तो मैं मक्का छोड़कर यमन की तरफ जाने लगा हूँ। पीछे मक्का शरीफ के अंदर इकरमा की बीवी उम्मे हकीम ने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम आपकी बारगाह में हाजिर होकर दीन इस्लाम को कबूल कर लिया और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में अपने शोहर इकरमा के हवाले से पनाह मांग ली कि या रसूल अल्लाह, आप मेरे शोहर को माफ़ कर दें, मैं उसको आपकी बारगाह में पेश करूंगी। अब उम्मे हकीम ने अपने एक गुलाम को साथ लिया और अपने शोहर अबू जहल के बेटे इकरमा को तलाश करने के लिए निकल पड़ी। जब आप दरिया की तरफ गई तो उधर से कश्ती वालों ने कश्ती को वापस मोड़ लिया मक्का शरीफ की तरफ। इतने में इकरमा की बीवी भी वहां पे पहुंच गई और उसने जाके इकरमा से कहा कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया है कि अगर इकरमा मेरी बारगाह में हाजिर हो जाए तो उसको कत्ल नहीं किया जाएगा। इकरमा ने जब ये बात सुनी तो उसने कहा, वाकई वो मुझे कत्ल नहीं करेंगे? तो उसकी बीवी ने कहा कि नहीं, मैंने उनसे वादा लिया है और तुम्हें भी इस बात का पता है कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम वादे की खिलाफ वर्जी नहीं करते। इकरमा ने जब ये बात सुनी तो मक्के की तरफ रवाना हुआ। इधर मक्का शरीफ के अंदर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम आपकी बारगाह में आपके सहाबा बैठे हैं, एक तरफ अली, एक तरफ उमर, सिद्दीक इधर, उस्मान उधर। इन जगमग जगमग तारों में महताब का आलम क्या होगा, हर कोई फिदा है बिन देखे, दीदार का आलम क्या होगा। सहाबा का मजमा है। तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने दूर से इकरमा को आते देख लिया और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सहाबा से पता है क्या फरमाया? ये अल्फाज दिल के कानों से सुनेंगे तो आपको रोना आ जाएगा। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सहाबा से फरमाया, है सहाबा, इकरमा आ रहा है, ये तुम्हारे पास मोमिन और मुहाजिर की नीयत से आ रहा है। इसके सामने इसके बाप को बुरा भला ना कहना, क्योंकि जो मर जाते हैं उनकी बुराई करने से उनके रिश्तेदारों को तकलीफ पहुंचती है। हाय हाय, कुर्बान जाए नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ये अल्फाज। यार, जिस अबू जहल ने सारी जिंदगी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को तंग किया, जिसने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर हर तरह का जुल्म किया, जिसने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सजदे की हालत में गंदी ऊंट की ओजड़ी फेंकी, जिसने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के खिलाफ हर तरह का मंसूबा किया, लेकिन उसके बारे में भी करीम आका फरमा रहे हैं कि उसका बेटा आ रहा है, उसके सामने उसके बाप को बुरा ना कहना। जब नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ये बात कही ना तो सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आपने अपना सर झुका लिया और ज़ारो कतार रोने लग पड़े। बाद में साहबा ने पूछा, ऐ सिद्दीक, तू रोने क्यों लग गया था? तो सिद्दीक अकबर ने फरमाया कि ऐ लोगो, हमारे नबी कितने करीम हैं, अगर उनकी जगह पे कोई भी होता तो अबू जहल का बेटा आ रहा था,
جس کے بارے میں نبی علیہ السلام نے خود فرمایا تھا کہ میری امت کا فرعون ہے، اس سے بڑا ظالم کوئی نہیں، لیکن خود ہی فرما رہے ہیں اے میرے صحابہ اس کا بیٹا آ رہا ہے، اس کے سامنے اس کے باپ کی برائی نہ کرنا، اس کو تکلیف پہنچے گی۔ اور اس سے بھی بڑی بات پتہ ہے کیا ہے؟ جب اکرمہ پاس آئے نا تو نبی علیہ السلام نے اپنی چادر بھی نہیں اٹھائی، اتنے نبی علیہ السلام خوش ہوئے اکرمہ کے آنے سے۔ نبی علیہ السلام نے اکرمہ سے فرمایا اے اکرمہ آ گئے ہو میرے چاچا زاد بھائی۔ نبی علیہ السلام نے چاچا زاد بھائی کہا، آج ہم دیکھ لیں اگر ایک بھائی نے زیادتی کی ہو نا تو فوت بھی ہو جائے تو سکا چاچا اپنے بھتیجوں کو دیکھنا پسند نہیں کرتا، لیکن نبی علیہ السلام نے اتنے بڑے کافر ابو جہل کے بیٹے کو فرمایا کہ میرے چاچا زاد بھائی آ گئے ہو۔ اکرمہ نے عرض کی اے محمد کیا واقعی تو نے مجھے معاف کر دیا ہے؟ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ ہاں اے میرے چاچا زاد بھائی میں نے تجھے معاف کر دیا ہے۔ پھر اکرمہ نے عرض کی اب مجھے کیا کرنا ہوگا؟ تو نبی علیہ السلام نے فرمایا سب سے پہلے تجھے وحدہ لا شریک خدا کی گواہی دینی ہوگی جس کے سوا کوئی معبود نہیں، اور مجھے اللہ کا آخری رسول اور آخری نبی ماننا ہوگا۔ جب یہ بات سنی تو اکرمہ نے نبی علیہ السلام سے عرض کی کہ اے محمد مجھے کلمہ پڑھا کے اپنا غلام بنا لیجیے۔ تو نبی علیہ السلام نے اکرمہ کو کلمہ پڑھا کے حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالی عنہ بنا دیا۔ قربان جائیں کریم نبی کی شان پہ، اس کے در پہ جو بھی آتا ہے کتنا اس کو نواز دیتے ہیں۔ پھر حضرت اکرمہ نے عرض کی یا رسول اللہ آپ اللہ کی بارگاہ میں دعا کیجئے نا کہ میں نے جو اسلام کے خلاف باتیں کہیں، اسلام کے مخالف جو میں نے جنگیں لڑیں، آپ کے بارے میں جو میں نے باتیں کہیں، اللہ پاک میرے ان گناہوں کو معاف کر دے۔ تو نبی علیہ السلام نے ہاتھ اٹھا لیے اور اللہ کی بارگاہ میں حضرت اکرمہ کی بخشش کی دعائیں کی۔ وہ پتھر مارنے والوں کو دیتے ہیں دعا اکثر، وہ پتھر مارنے والوں کو دیتے ہیں دعا اکثر، لاؤ کوئی مثال ایسی شرافت ہو تو ایسی ہو۔ نبی علیہ السلام نے اپنے دشمن ابو جہل کے بیٹے کے لیے دعا کی تو نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ پاک نے تیرے پچھلے سارے گناہوں کو معاف کر دیا ہے۔ پھر وہی حضرت اکرمہ اس کے بعد ساری زندگی دین اسلام پہ گزاری، اور نبی علیہ السلام کی وفات کے بعد سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے دور کے اندر مختلف جنگوں کے اندر شرکت کی، اور آپ نے اس وقت نبی علیہ السلام کی بارگاہ میں یہ وعدہ کیا تھا کہ یا رسول اللہ میں نے جتنا مال اسلام کے مخالف خرچ کیا ہے اب اس سے زیادہ دین اسلام کے لیے خرچ کروں گا، میں نے جتنی جنگیں دین اسلام کے مخالف لڑی ہیں اب اتنی جنگیں میں اسلام کے لیے لڑوں گا۔ یا رسول اللہ اگر اللہ نے میرے گناہوں کو معاف کر دیا ہے تو آئندہ ساری زندگی دین اسلام پہ گزاروں گا۔ تو ایسا ہی کیا۔ اللہ عز و جل دین اسلام کا کام لینا چاہے تو کافر کے بیٹے سے بھی لے لیتا ہے، تو لہٰذا یہ دین اسلام یہ بڑا خوبصورت دین ہے۔ اگر کسی کے باپ نے آپ کے ساتھ زیادتی کی ہے تو اس کی سزا اس کے بیٹوں کو نہ دے۔ اللہ پاک عمل کی توفیق عطا فرمائے۔